बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ हैं राजा बशारत साहब, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। राजा साहब, एक तो चीफ जस्टिस साहब ने अपनी कारकर्दगी बताई, उस पे आप क्या कहेंगे? उस पे बात करेंगे, और उसके साथ साथ एक पैगाम दिया गया चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की जानिब से हम्म। कि मैं काजी फैज ईसा नहीं हूँ। ये पैगाम किसके लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब हुसैन साहब। एक तो नाज़रीन, ये हुसैन साहब का जो चैनल है, यूट्यूब चैनल, आप इसे सब्सक्राइब भी करें, इसे लाइक भी करें, इसे शेयर भी करें। और दूसरा, वो लोग कहते हैं ना जी, बेल आइकन। मैं बेल आइकन नहीं कहता, मैं टेली कहता होता हूँ। यार, वो टेली का बटन ज़रूर दबाएं, क्योंकि हुसैन साहब जब वी लॉग करेंगे, ये जब वी लॉग करके अपलोड करेंगे ना, वो शहंशाह जहांगीर ने अपने वो घर में वो लटकाई हुई थी जंजीर। जब कोई जंजीर खींचता था ना, तो अंदर उसके टल्ली लगी हुई थी, तो उसे पता चल जाता था कि यार कोई बाहर आया हुआ है। तो वो फिर फरियादी को बुलाता था। तो आप जो है ना, वो टल्ली का बटन ज़रूर दबाएं, उसे सब्सक्राइब भी करें। अच्छा, ये जो आपने पहला सवाल किया हुसैन साहब ने, ये बुनियादी तौर पर चीफ जस्टिस यही अफरीदी का क्रेडिट नहीं है। ये उनका क्रेडिट, उन्होंने ज़बरदस्ती क्रेडिट लेने की कोशिश की है कि जनाब मेरा दिया गया मंसूबा है। ये उनका मंसूबा नहीं है। आपको पता है कि जब चीफ जस्टिस यही अफरीदी ने 25 अक्टूबर को हल्फ उठाया, जी। तो हल्फ उठाने के बाद वो गए, जब जब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, तो सुप्रीम कोर्ट ने तो उन्हें जब गार्ड ऑफ ऑनर जो होता है रवायती तौर पर कि वो उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर, उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर नहीं लिया। उन्होंने कहा जी कि मैं गार्ड ऑफ ऑनर नहीं लूँगा, क्योंकि जी मैं रवायात के बरक्स वो एक होता है कि वो दिखाना, वो किया उन्होंने। फिर वो जब अपने दफ्तर गए, बैठे अपने चैम्बर में बैठे, तो कुछ उन्होंने फर्स्ट इक़दामात लिए, पहले स्टेप बेबी स्टेप के हैं, उन्होंने वो किए। उसके बाद उन्होंने, आपको याद होगा कि उन्होंने एक फुल कोर्ट इजलास जी। तलब किया था। ये असल में हर चीफ जस्टिस जो हल्फ उठाता है ना, तो उसके बाद वो फुल कोर्ट इजलास इंतजामी साइड की तरफ बुलाता है कि वो जजेस को, तमाम को बुलाता है, बैठता है उनके साथ मामला डिस्कस करता है कि भाई मैंने किस तरह चलना है, अपनी इनपुट दें। बाकी जजेस से वो पूछता है कि इनपुट दें आप, वो इनपुट देते हैं, फिर उसके मुताबिक सारा कुछ होता है। वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त टोटल 16 जजेस जी। जो रेगुलर है। उसमें दो जजेस एडाक जजेस है, वो उन्हें आप रेलू कट्टो कट्टो कह रेलू कट्टा कह सकते हैं, यानी रेलू कट्टा तो खैर नहीं कहना चाहिए, वो अडाक जजेस जज होते हैं जी। सुप्रीम कोर्ट के, वही होते हैं। लेकिन उन्हें भी जब एजेंडा दिया गया ना, तो उन्होंने कहा कि हमने भी फुल कोर्ट इजलास में बैठना है। तो 14 जजेस तो वहाँ पर 15 जजेस तो मौजूद थे जी। इजलास में। तो एक जज जनाब, आपको पता है, जस्टिस मंसूर शाह सऊदीया उम्र पे उम्रे थे। पर जी। गए हुए थे, वहाँ से उन्होंने वीडियो लिंक के जरिए उस इजलास में शिरकत की थी। तो जो दो जज थे ना बेचारे, वो जस्टिस सरदार तारक मसूद और मजहर आलम मियां मियां खील, खील जब साहब। वो जाने लगे कमेटी रूम में, तो उन्हें कहा गया जी तुसी इत्थे बाहर बरामदे ही बह जाओ। सही। उन्होंने बाहर बरामदे बिठा के उत्ते चाय देती, उन्होंने बिस्कुट देते जनाब। एजेंडा उन्होंने हथा पले फड़िया रहा जनाब, उसके पकड़ के देखते रहे एजेंडे को, वो अंदर नहीं जा सके। वो सही। वहां पर जस्टिस मंसूर शाह ने एक मंसूबा दिया था, जी। जिसे केस मैनेजमेंट प्लान कहते हैं। जी। उसमें तमाम जजेस को ये बताया गया था जी कि हम, ये मेरे पास, जस्टिस मंसूर शाह ने कहा कि मेरे पास ये मंसूबा है जी, ये 1 माह का मंसूबा, ये 6 मई, ये 6 मई, सही। हमने इसको लेकर चलना है। कैसे हमने केसेस को, जो पेंडिंग केसेस हैं, जेर अल्तवा मुकदमात हैं, उनको हमने कैसे कम करना है। पहले ये हम 1 माह के लिए अप्लाई करेंगे, इसे इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, उसके बाद फिर ये कामयाब हुआ तो फिर 6 मई देंगे, फिर 6 मई के बाद फिर 6 मई देंगे। ठीक। तो फिर वो उस मंसूबे के, जो वो मंसूबा ज़ाहिर है जस्टिस मंसूर शाह का अप्लाई हुआ। वहाँ पर तमाम जो जज बैठे हुए थे, उन्होंने, इंक्लूडेड जस्टिस अमीन उद्दीन साहब जो इस वक्त SHO हैं जनाब सुप्रीम जी। कोर्ट जी। ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने बिल्कुल आमीन कहा उस पर, ना भी उनका आमीन है। उन्होंने आमीन कहा। जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, ये सारे जजेस ने उन्होंने अमन व सदकन कहा उन्होंने। सही। तो वो जो अदाद और शुमार दिए गए ना हमें, वो ये बताया गया जी कि एक हफ्ते की 25 नवंबर तक जो अदाद और शुमार दिए गए, कौम को बताए गए जी कि हमने, अब देखिए उनकी तनख्वाह में होस्ट रेंट 65,000 से बढ़ाकर 4 लाख रुपया जी। कर 3 दिया लाख गया। से ज्यादा कर जी ऐसी। और जो उनको जजेस अलाउंस दिए जाते थे, उनको 11 लाख रुपया कर दिए जी। गए। तो फिर मुनासिब समझा उन्होंने कि हम कौम को बताया कि हम काम कर रहे हैं। अच्छा, फिर उन्होंने कौम को बताया जी कि 5 नवंबर तक जो तफसीलात थी ना केस की, 1 हफ्ते की, वो जारी की। उन्होंने कहा जी कि 1 हफ्ते में 302 मुकदमात दायर हुए, जबकि 679 मुकदमात जो है वो निपटाए बस। गए।
یہ بھی کہا گیا کہ ایک ہفتے میں 377 مطلب 377 سے زائد مقدمات نمٹائے گئے۔ پھر یہ بھی بتایا گیا کہ 5 نومبر کے روز مطلب 5 نومبر کو صرف 38 مقدمات دائر ہوئے اور 220 یعنی 220 مقدمات نمٹائے، یعنی 182 مقدمات جو ہے نا 5 نومبر کو زائد نمٹائے گئے جی ان 38 مقدمات دائر ہونے سے۔ پھر قوم کو یہ بھی بتایا گیا جی کہ جس وقت قاضی فائز صاحب گئے تھے تو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں مقدمات جو زیر التوا تھے ان کی تعداد تھی جناب کوئی 59,782، جو اب گھٹ کر 59,435 پر آ گئی ہے۔ صحیح یہ بنیادی طور پر منصوبہ جسٹس منصور شاہ کا تھا، تو جس پر کہا گیا جی کہ یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا پلان جو تھا وہ عظیم پلان وہ صحیح کامیاب ہوا جناب۔ صحیح یہ بنیادی طور پر انہیں کا دیا گیا منصوبہ تھا۔ اچھا ایک تو یہ ہو گیا۔ آپ کا اگلا سوال تھا جی کہ انہوں نے کوئی پیغام، اب دیکھیں بندہ بات وہی کرتا ہے، جیسے میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں، ہمارے دوست کرامت مغل صاحب وہ بیٹھے ہوئے ہوں، یا نعمت زمری یا احسان نقوی صاحب بیٹھے ہوئے ہوں، جی جی تو ان میں سے کوئی ایک دوست بندہ کسی کے ساتھ بات کرتا ہے یار کہ میں کرامت مغل نہیں ہوں، اٹ مینس اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ بات آگے چلی جائے کہ میں کوئی اور ہوں۔ صحیح تو انہوں نے کہا میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ اب یہ ٹویٹر پر تو چل رہا ہے، جی لوگ ٹویٹ کر رہے ہیں، واقعہ مانتے ہیں جناب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب آپ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہیں، آپ تو 2 قدم سے آگے ہیں الحمدللہ ماشاء اللہ، آپ کے کیا کہنے۔ آپ نے جس حلف اٹھایا، حلف اٹھانے کے بعد آپ نے بیبی اسٹیپ لیے، تو ہم نے سمجھا کہ کوئی بہتری کی طرف اقدامات جا رہے ہیں، بہتر ہونے جا رہا ہے۔ اس طرح وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی کمیٹی بحال کی گئی جس میں جسٹس منصور شاہ اور جسٹس منیب کو بحال کیا گیا۔ پھر وہ تنازعات سے الٹرنیٹ وہ حل کے لیے جو ایک کمیٹی ہوتی تھی وہ جسٹس منصور شاہ کو وہ انہیں ہٹایا گیا تھا قاضی جی فائز صاحب نے، تو آپ نے انہیں جو ہے نا وہ بحال کیا، تو ہم نے کہا جی بڑی بات ہے، یہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ پھر جسٹس منصور شاہ کے ریسرچر کو آپ نے واپس بلایا، جی تو ہم نے کہا یہ بھی بہت اچھا ہو گیا۔ پھر آپ نے یہ کیا کہ پھر مطلب یہ 3-4 کام کرنے کے بعد آپ نے اگلے لمحے یہ کیا جی کہ آپ نے ایک سابق بیوروکریٹ کو اپنا بنا دیا جناب سیکرٹری بنا دیا۔ صحیح وہ سیکرٹری وہ بیوروکریٹ جو سیکرٹری بنا نا ان کا، وہ پشاور ہائی کورٹ جب یہ چیف جسٹس ہوتے تھے نا تو اس وقت بھی جناب یہ ان کے ساتھ ہوتے تھے۔ تو چیف جسٹس صاحب اگر یہ آپ نے کام کرنا تھا نا تو سپریم کورٹ کے اندر 645 ملازمین ہیں، ان میں گریڈ 17 سے لے کر گریڈ 22 تک لوگ ہیں۔ صحیح آپ نے انہیں اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ یار کہ ایتھو کے بندہ لے لیے سپریم کورٹ تو اب بیوروکریٹ دیکھیں وہ اپنی پینشن بھی لے رہا ہے 4-5 لاکھ روپیہ اور 5-7 لاکھ روپیہ یہاں سے بھی وہ قوم کو کیا کس ایک ملین میں وہ قوم کو پڑ رہا ہے نا۔ جی اگر وہاں سے لیتے سپریم کورٹ کے اندر سے وہ بندہ اپنا سیکرٹری تو پھر یار وہ تو حسین صاحب اسی پیسوں میں کام کرتا ہے نا، یا اگر بہت ہی تھا تو کوئی کسی بیوروکریٹ کو اگر لانا تھا تو ڈیپوٹیشن پر لے آتے اپنے ساتھ، اسے ڈیپوٹیشن پر لے آتے، تنخواہ تو وہاں سے لیتا ہو۔ جی لیکن آپ نے یہ کام کیا تو پھر وہ اب وہ فرق جو ہے نا، پھر ایک کوئی ریٹائرڈ کوئی ڈپٹی کمشنر ہیں کوئی جنگ کے، انہیں جناب اپنا وہ بنا دیا، کوئی پی ایس بنا دیا کہ پتہ نہیں کیا بنا دیا ریٹائرڈ، وہ بھی بیوروکریٹ لے آئے وہاں سے، وہ قاضی کی ڈگر پر چل رہے ہیں نا، اس سے صحیح 2 قدم آگے۔ انہوں نے ٹھیک کہا میں قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہوں بلکہ میں وہ ہوں۔ پھر انہوں نے رجسٹرار جو ہے نا اس کا تبادلہ، وہ رجسٹرار بھی بیوروکریٹ لایا انہوں نے، وہ گریڈ 22 کا بیوروکریٹ، وہ جزیرہ اسلم کو بیچ کر انہوں نے تو ایک نیا اپنا رجسٹرار لیا۔ تو مغل سے اپنے حسین صاحب یہ بات یہ ہے کہ موجودہ جو چیف جسٹس ہے نا جسٹس یحییٰ آفریدی، اگر آپ کہتے ہیں میں فائز عیسیٰ نہیں ہوں تو پھر آپ کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ 31 اکتوبر کو جو جسٹس منیب اور جسٹس منصور شاہ نے جو کمیٹی میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت ججز کمیٹی میں کہا تھا کیا فل کورٹ جی بنائے، اس کے آگے رکھے 26ویں آئینی ترمیم، تو آپ بناتے ہیں نا، آپ نے تو وہ گوارا ہی نہیں کیا کہ اس کمیٹی میں وہ اجلاس میں بیٹھتے۔ انہوں نے یہ کہا جی کہ ہم نے یہ کرنا ہے کہ آپ اسے رجسٹرار کو کہا کہ اس کے منٹس جاری کریں، آپ نے وہ منٹس بھی جاری نہیں کرنے دیے۔ تو موجودہ چیف جسٹس ایک ڈی ایس پی کی طرح ہے، وہ ڈی ایس پی تھانے میں ہوتا ہے نا، اسے ہر بندہ سلیوٹ کرتا ہے، وہ سلیوٹ سے لطف اندوز ہوتا ہے کہ آنے جانے والے لوگ مجھے سلیوٹ کر رہے ہیں۔ اصل اختیارات بیچارے وہ اس کے پاس ایس ایچ او کے پاس جی ہوتے ہیں، جسٹس امین الدین ایس ایچ او ہے، تمام تر اختیارات ان کے پاس ہے، یہ ڈی ایس تو پی یہ ڈی ایس پی ٹھیک لوگ انہیں سلیوٹ کر رہے ہیں اور یہ خوش ہو رہے ہیں۔ 184(3) جسٹس امین الدین کے پاس، 187 جسٹس امین الدین کے پاس، تسی جناب فیصلے کرو جی، اے ککڑی چوری ہو گئی، مرغی چوری ہو گئی، دھنیا چوری ہو گیا،
ਅੱਧੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ और तो लेकिन ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਕੁਛ राजा नहीं है। साहब, अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में जो 6 जजों के खत को टेकअप किया गया और जिस वो तरह से क्या 6 जजों उससे के पहले हाथ को टेकअप किया गया, इन्होंने कहा था रिक्यूजल, जब उस बेंच में बैठे थे तो उन्होंने कहा था जी कि मैं 6 जजेस वाला मामला उसको, हाँ, ये इसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए। जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की बारी आई जनाब उसके आगे, तो उन्होंने वहाँ पर एक नई कहानी, वो नई कहानी वही की ना उन्होंने, हम मुशावरत का दायरा वसी करते हैं 73 के जी आइन के तनाजर में, जी ना होगा बांस तो ना बजेगी बांसुरी जनाब। यही हुआ, यही किया उन्होंने कहा मैं चीफ जस्टिस फाइज हिस्सा नहीं हूँ, तो यही है ना, फिर चीफ जस्टिस फाइज हिस्सा नहीं है, लटका के काम लो रखो जनाब। मतलब आप काम ना करना हो तो कमेटी बना देते हैं ना, इन्होंने कहा मुशावरत का दायरा वसी करते हैं, वो जी इतना वसी किया कि करेंगे को 3 साल पूरे हो जाएंगे तो वो उसी तरह वो कालीन के नीचे दबा रहेगा जनाब। ठीक। अच्छा राजा साहब, मियां नवाज शरीफ साहब अमेरिका अच्छा, क्यों गए? ये मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक वो इस्लामाबाद की एक जर्नलिस्ट है मोना आलम, उसने एक स्टोरी की है, उस पर उसने बताया जी कि मियां साहब उत्थे ते निहारी पाए खान ते वास्ते नहीं गए थे, सही। ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਸਿਰੀ ਪਾਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਨਾ, ਤੇ ਨਾ ਉਹ ਫੱਜੇ ਦੇ ਪਾਏ ਦਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ रेस्टोरेंट है ਉੱਥੇ जिथे वो जाकर खान। मियाँ साहब कोशिश की है कि मैं जाकर वहाँ कोई ट्रंप के किसी चपरासी से जाकर मिलूँ, किसी और से जाकर उसके इनर सर्कल से मेरी कहीं बात हो, और मेरे खुद मियाँ साहब देखने के ये गए कि क्या वहाँ फॉर्म 47 चलेगा, फॉर्म 45 चलेगा, वोटरों का रुझान क्या होगा, किस तरफ वोटर जाएंगे। वो लंदन से जब वो फ्लाई किया तो एक साफ़ी ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा जी कि मैं अमेरिका जा रहा हूँ, क्या अमेरिका जाने से पहले ये सवाल करना ज़रूरी था। मियाँ साहब 5 दिन वहाँ रहे, उन्होंने बड़ी कोशिश की, तगो-दो की, मियाँ साहब ने किसी जनाब लिफ्ट नहीं कराई, मियाँ साहब वापस लंदन आ गए। उत्थे आके जिस वक़्त उतरे जनाब जिनेवा जाने, एक साफ़ी ने पूछा कि मियाँ साहब वो ट्रंप सदर बन गया है, सही। तो इस पर आप क्या कहेंगे? उन्होंने कहा बात ये है जी कि ट्रंप तो सदर बना है, मैं अभी जिनेवा जा रहा हूँ। उन्होंने वो जो मास्क पहना हुआ था वो नीचे भी नहीं किया जी उन्होंने। मैं वापस आकर इस पर जवाब दूँगा आपको। मियाँ साहब को तो कुछ भी नहीं मिला वहाँ से, ना वो अमेरिका से, ना उधर से। मियाँ साहब को एक चुप लग गई है बस। वो सही। खामोश है, जो वो 23 अक्टूबर को लाया खामोशी गया तोड़ने की था। बातें भी तो की जा खामोशी रही है ना। तोड़ने को जावेद लतीफ़ साहब कह हाँ रहे हैं। जी। मियाँ साहब क्या खामोशी तोड़ेंगे? क्या खामोशी तोड़ेंगे? यहाँ से उठकर एक सोफ़े से उठकर दूसरे सोफ़े पर जाएँगे, खामोशी तोड़ेंगे। और मुड़ा मैनू गिलास पानी का दे दे, खामोशी ये तोड़ेंगे। मियाँ साहब कुछ नहीं कर सकते, बस वो खत्म हो गई मियाँ साहब। ठीक है, बहुत शुक्रिया राय साहब, आपके वक्त का वीडियो का खत्म करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाक में अपनी रहमत नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।